बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूं मुज्तबा शेख। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कोरोना वायरस से 84 अफराद जहाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,189 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,30,511 हो गई। PIA का खुसूसी तैयारा 10 लाख साइनोफार्म वैक्सीन लेकर पाकिस्तान पहुंच गया। जून में केन साइनोवैक और साइनोफार्म वैक्सीन की 1 करोड़ 10 लाख खुराकें मिलेंगी। मुस्लिम लीग नून ने कोरोना रिलीफ पैकेज से मुताल्लिक ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का मुतालबा कर दिया। फिरदौस आशिकवान ने कहा है कि ज़ाती मफादात की जंग लड़ती अपोजिशन हकीकी अवामी खिदमत और मुल्की तामीर और तरक्की से न जाने क्यों खाइफ है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई तो अवाम को रोटी, कपड़ा, मकान और रोजगार मिलेगा। मुल्क में दाएं बाजू की जमातों की पॉलिसियां नाकाम हो चुकी। पीपल्स पार्टी की मुआशी पॉलिसियां ही मुल्क को आगे ले जा सकती हैं। फवाद चौधरी ने कहा है कि अपोजिशन खुद मुत्तहिद नहीं, उनके दरमियान इंतशार है। लगता है नून लीग और पीपल्स पार्टी की तलाक हो गई है। अपोजिशन तिनकों की तरह बिखरी हुई है। वज़ीर मुमलिकत इत्तलाआत और नशरियात फ़ारूक हबीब ने कहा है कि पर्ची चेयरमैन की मुल्की मईशत से मुतालिक झूठी बातें अवाम को गुमराह नहीं कर सकती। जिनको IMF के कर्जों का दर्द है वो स्विस बैंक में पड़े पैसों को वापस ले आए। आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबात में ताख़ीर का खदशा पैदा हो गया है, क्योंकि वफाकी हुकूमत ने इंतखाबात के लिए फौरी फंड्स फराहम करने से इनकार कर दिया। लाहौर में सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में आज तेज़ हवाओं के साथ बारिश मतवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर अजला में आज मौसम गर्म और खुश्क रहा। ताहम कश्मीर, जनूबी पंजाब, बलाई सिंध और मशरकी बलोचिस्तान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। हेडलाइंस आपने जानी है, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि कोरोना वायरस से 84 अफराद जहाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 21,189 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 9,30,511 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1,923 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 3,41,789, सिंध में 3,22,350, खैबर पख्तूनख्वा में 1,34,072, बलोचिस्तान में 25,589, गिलगित बल्दिस्तान में 5,629, इस्लामाबाद में 81,626, जबकि आज़ाद कश्मीर में 19,456 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 1,34,71,172 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 50,393 नए टेस्ट किए गए। अब तक 8,60,385 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 3,452 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। PIA का खुसूसी तैयारा 10 लाख साइनोफार्म वैक्सीन लेकर पाकिस्तान पहुंच गया। जून में केन साइनोवैक और साइनोफार्म वैक्सीन की 1 करोड़ 10 लाख खुराकें मिलेंगी। दूसरी जानब इस्लामाबाद में NCOC का इजलास हुआ, जिसमें तालीमी इदारों को खोलने के हवाले से जायज़ा लिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि कम शरह वाले अजला में तमाम तालीमी इदारे 7 जून से खोल दिए जाएंगे। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने शहरियों से वबा के मजीद फैलाव से बचने के लिए वैक्सीनेशन करवाने की अपील और कहा मुल्क में जारी वैक्सीनेशन मुहिम में सहूलियात बढ़ाने के साथ साथ वैक्सीन की बिला तातुल सप्लाई भी जारी है। मुस्लिम लीग नून ने कोरोना रिलीफ पैकेज से मुताल्लिक ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने अपने बयान में कहा कि 1200 अरब की खतीर रकम पर ऑडिट रिपोर्ट पब्लिक होने से रोकी जा रही है। पहले दवाइयों के 500 अरब खा गए, अब कोरोना का रिलीफ पैकेज भी खा गए। क्या लोग हैं। कोरोना रिलीफ पैकेज में संगीन बेज़ाब्तियों की निशानदही खुद ऑडिटर जनरल ने की। मरियम औरंगजेब का कहना था कि 1200 अरब के कोरोना रिलीफ पैकेज के अलावा IMF से 1
$1.386 ارب کورونا کے لیے آئے۔ IMF مانیٹرنگ میں بھی اس پیسے کے استعمال پر سوال اٹھایا گیا ہے۔ معاشی ماہرین 15 کھرب کی رقم کا سوال اٹھا کر حکومت سے رسیدوں کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کورونا ریلیف کے لیے 1200 ارب روپے کا معاملہ ایک اور رنگ روڈ سکینڈل دکھائی دیتا ہے۔ فردوس عاشقوان نے کہا ہے کہ ذاتی مفادات کی جنگ لڑتی اپوزیشن حقیقی عوامی خدمت اور ملکی تعمیر و ترقی سے نہ جانے کیوں خائف ہے۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشقوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ پرچی شہزادے کو عوامی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پر تنقید سے پہلے قائم علی شاہ اور مراد علی شاہ کی شکل میں عوام کو دی گئی سوغاتوں کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ عثمان بزدار کی قیادت میں پنجاب میں کئی منصوبے کامیابی سے مکمل ہو چکے ہیں۔ فردوس عاشقوان کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر سرپرستی بے شمار منصوبوں پر کام جاری ہے۔ منصوبوں کی تکمیل سے صوبہ بھر میں خصوصاً پسماندہ علاقوں کے دہائیوں سے سندھ کے عوام پر مسلط پیپلز پارٹی ذاتی حملوں کی بجائے عوامی خدمت پر توجہ دے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی تو عوام کو روٹی، کپڑا، مکان اور روزگار ملے گا۔ ملک میں دائیں بازو کی جماعتوں کی پالیسیاں ناکام ہو چکیں۔ پیپلز پارٹی کی معاشی پالیسیاں ہی ملک کو آگے لے جا سکتی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنی معاشی پالیسیاں عام آدمی کے ماہانہ بجٹ کو سامنے رکھ کر بناتی ہے۔ دائیں بازو کی جماعتوں کی معاشی پالیسیاں صرف امیروں کو فائدہ پہنچاتی ہیں۔ روٹی، کپڑا، مکان اور روزگار کے وعدے کو پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ہر دور میں نبھایا ہے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت تھی تو 5 افراد کے عام گھرانے کی مہینے میں آٹے کی ضروریات 1975 روپوں میں پوری ہو جاتی تھی۔ آج عمران خان کی حکومت میں 5 افراد کے عام گھرانے کی آٹے کی ماہانہ ضروریات 3500 روپوں میں پوری ہو رہی ہے۔ PPP دور حکومت میں ایک عام گھرانہ اپنے بچوں کے کپڑے 600 روپے میں خرید لیتا تھا اور آج وہ اس مد میں 3600 روپے خرچ کر رہا ہے۔ فواد چودھری نے کہا ہے کہ اپوزیشن خود متحد نہیں، ان کے درمیان انتشار ہے۔ لگتا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی طلاق ہو گئی ہے، اپوزیشن تنکوں کی طرح بکھری ہوئی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان جس گرداب میں پھنسا تھا اس سے باہر آ گیا ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی پالیسیوں کے باعث پاکستان گرداب میں پھنسا تھا۔ رواں سال کا بجٹ ہماری کارکردگی کا عکاس ہوگا۔ ترقیاتی بجٹ میں اضافہ کیا جا رہا ہے، اپوزیشن کے ساتھ تعلقات میں بہتری چاہتے ہیں۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ مریم نواز نے اپنی جماعت پیپلز پارٹی کے حوالے کر دی تھی، بلاول بھٹو نے بھی اپنی پارٹی نون لیگ کے حوالے کر دی تھی، چاہتے تھے PDM کی شادی چلتی رہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے ساتھ تعلقات میں بہتری چاہتے ہیں، مسلم لیگ نون فیصلہ کرے کہ ان کی پالیسی کیا ہے۔ مولانا صاحب نکاح وغیرہ پڑھا کریں، سیاست ان کے بس کی بات نہیں۔ وزیر مملکت اطلاعات اور نشریات فاروق حبیب نے کہا ہے کہ پرچی چیئرمین کی ملکی معیشت سے متعلق جھوٹی باتیں عوام کو گمراہ نہیں کر سکتی۔ جن کو IMF کے قرضوں کا درد ہے وہ سوئس بینک میں پڑے پیسوں کو واپس لے آئیں۔ فاروق حبیب نے کہا ہے کہ کل کے اتحادی آج کے دشمن بن چکے ہیں۔ ماضی میں NRO لینے والے آج پھر NRO کے متلاشی ہیں۔ کسی کو NRO نہیں ملے گا۔ بلاول بتائیں کہ سندھ حکومت نے اب تک کتنی ویکسین کی خوراکیں خریدی ہیں۔ پاکستان کی معیشت ترقی کر رہی ہے، تمام اشاریے مثبت آ رہے ہیں، تمام تر چیلنجز کے باوجود ہماری معیشت ترقی کر رہی ہے۔ آزاد جموں کشمیر کے انتخابات میں تاخیر کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے کیونکہ وفاقی حکومت نے انتخابات کے لیے فوری فنڈز فراہم کرنے سے انکار کر دیا۔ خیال رکھے کہ آزاد کشمیر کے انتخابات اس سال جولائی میں ہونے ہیں، تاہم NCOC نے کورونا کے پھیلاؤ کے پیش نظر انتخابات 2 ماہ کے لیے ملتوی کرنے کی سفارش کر رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق آزاد کشمیر حکومت نے رواں مالی سال کے لیے حال ہی میں وفاق سے 7.5 ارب روپے کی اضافی گرانٹ کی فراہمی کے لیے درخواست کی تھی، تاہم وزارت خزانہ نے درخواست کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کیا کہ فی الحال صرف فوڈ سبسڈی کی مد میں 1.5 ارب روپے اضافی گرانٹ دی جائے گی۔ گرانٹ کی منظوری ECC سے لے لی گئی اور حتمی منظوری وفاقی کابینہ سے لی جائے گی۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق آزاد کشمیر حکومت کو باقی ماندہ 6 ارب روپے فوری طور پر فراہم نہیں کر سکتے کیونکہ رواں مالی سال کے لیے اضافی گرانٹ مانگی گئی اور جاری مالی سال ختم ہونے میں چند ہی ہفتے رہ گئے ہیں، اس لیے اس حوالے سے فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔
लाहौर में सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में आज तेज़ हवाओं के साथ बारिश मतवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर अजला में आज मौसम गर्म और खुश्क रहा। ताहम कश्मीर, जनूबी पंजाब, बलाई सिंध और मशरकी बलोचिस्तान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। पंजाब में लाहौर, मुल्तान, रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावलनगर और डीजी खान, मंडी बहावुद्दीन, गुजरावाला, नारोवाल, सियालकोट, गुजरात और फैसलाबाद में चंद मुकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। गुज़िश्ता रोज़ ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत नौकंडी 46, दलबदीन 45, शहीद बेनज़ीराबाद, दादू, सिब्बी 44, तुरबत 43, सखर, मोहिंजोदाड़ो 42, मट्ठी 40, बहावलपुर, बन्नू 39, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान, हैदराबाद 38, मुल्तान, साहिवाल, पिशावर, ठट्ठा 37, कराची, कोयटा, गिलगित 36, फैसलाबाद, गवादर 35, चित्राल, सैदो शरीफ 34, मुजफ्फराबाद, किल्लात 33, सरगोदा, अटक, दीर, गढ़ी, दुपट्टा 32, लाहौर, सकरदू, जम्मू 31, इस्लामाबाद 30, झेलम 28, एबटाबाद, अस्तूर 27, रावलाकोट 23, मालम जब्बा 21, मरी 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए mm5tv.com।